अस्सलाम वालेकुम। मेरी धरती मेरी दुनिया के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अमीना खान। नाज़रीन, जितने रंग इस धरती के हैं, मेरी धरती मेरी दुनिया की टीम की कोशिश रही है कि वो सारे रंग पाकिस्तान के अवाम तक पहुँचें। इनमें मेलों और नुमाइशों की सूरत में खुशी के रंगों के साथ साथ मसाइल और मुश्किलात के हकीकी रंग भी शामिल हैं। मुल्क के कई इलाकों में मानसून ने तबाही मचा रखी है। बड़ी तादाद में लोग बेघर हुए हैं। हमारी टीम ने मुल्क के दूर दराज इलाकों में पहुंचकर सैलाब मुतासरीन की रिपोर्टिंग का सिलसिला भी जारी रखा और उनके मसाइल अरबाब इख्तियार तक पहुंचाए, जिससे उनकी इमदाद हुई। सबसे पहले देखते हैं मेरी धरती मेरी दुनिया में क्या खास खबरें और रिपोर्ट्स शामिल की गई हैं। बहावलपुर बाईपास के करीब सहवन शरीफ जाने वाली जायरीन की बस उलट गई। हादसे में 7 अफराद जाम बहक 19 जख्मी हो गए। एयर ब्लू के जहाज के हादसे में जाम बहक होने वाले 3 अफराद की मैयतें कराची पहुंच गईं। मजीद 27 मैयतों को आज इस्लामाबाद से कराची लाया जाएगा। तैयारे के हादसे में जाम बहक होने वाले खुशाब के मलिक गुलाम हुसैन की बूढ़ी मां बेटे की मौत की खबर सुनकर चल बसी। दोनों मां बेटे के जनाजे इकट्ठे उठाए जाएंगे। सैलाब की तबाहकारियां जारी। मुल्क भर में मजीद बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया। नाज़रीन, आज मेरी धरती मेरी दुनिया में पेश की जाने वाली खास खबरों और रिपोर्ट्स की एक झलक आपने मुलाहिजा की। अब खबरें तफसील के साथ। बहावलपुर बाईपास के करीब सहवन शरीफ जाने वाले जायरीन की बस उलट गई। हादसे में 7 अफराद जाँ बहक 19 अफराद जख्मी हो गए। बहावल नगर के चक हुसैन कोट से चलने वाली जायरीन की बस बहावलपुर बाईपास पर रामा फाटक के करीब उस वक्त कलाबाजियां खाती हुई उलट गई जब उसका ड्राइवर ओवरटेक करते हुए बस का कंट्रोल खो बैठा। इस हादसे में 5 साला बच्चे समेत 7 अफराद जाँ बहक हो गए, जिनमें अली अब्बास, वारिस अली, खादिम हुसैन, बस कंडक्टर मोहम्मद अफजल, शकील हुसैन, करामत अली और एक नामालूम शख्स शामिल है। हादसे में जख्मी होने वाले 19 अफराद को बहावल विक्टोरिया अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। ब्लू एयरलाइन जहाज के हादसे में जाँ बहक होने वाले 3 अफराद की मैयतें कराची पहुंच गई। मजीद 27 मैयतों को आज इस्लामाबाद से कराची लाया जाएगा। PIA की परवाज नंबर 319 के जरिए डिफेंस कराची के 2 भाइयों आतिफ रशीद, फैसल रशीद और गुलिस्तान जौहर की आयशा आसिफ की मैयतों को जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट कागो लाया गया, जहां जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन, शहरी हुकूमत और सिविल एविएशन अथॉरिटी के अहलकार मौजूद थे। तीनों मैयतों को एम्बुलेंसेज के जरिए ईदी होम सोहराब गोट मुंतकिल कर दिया गया है। फैसल रशीद और आतिफ रशीद की नमाज जनाजा बादस नमाज जोहर जामिया मस्जिद बिलाल डिफेंस में अदा की जाएगी। सिविल एविएशन हुकाम के मुताबिक आज मजीद 27 लाशों को PIA की परवाज के जरिए कराची लाया जाएगा, जबकि जराये के मुताबिक मैयतों को C-130 तैयारे के जरिए लाए जाने का इम्कान है। तैयारे के हादसे में जाँ बहक होने वाले खुशाब के मलिक गुलाम हुसैन की बूढ़ी मां बेटी की मौत की खबर सुनकर चल बसी। दोनों मां बेटे के जनाजे इकट्ठे उठाए जाएंगे। खुशाब के इलाके पधराड़ का 42 साला मलिक गुलाम हुसैन, जो माँ बाप का इकलौता बेटा और 2 बच्चों का बाप था, 2 साल कबल मुलाजमत के सिलसिले में मस्कत गया था। बुध के रोज वो मस्कत से कराची पहुंचा और फोन पर अपनी मां को बताया कि वो दोपहर तक घर पहुंच जाएगा, लेकिन इस्लामाबाद आने वाली बदकिस्मत परवाज में सवार होकर हादसे का शिकार हो गया। खुशाब में उसकी बूढ़ी मां बेटे की आमद की मुंतजिर थी कि उसे बेटे की हलाकत की खबर दी गई। बूढ़ी मां ये सदमा बर्दाश्त न कर सकी और खबर सुनते ही दिल का दौरा पड़ने से अल्लाह को प्यारी हो गई। मलिक गुलाम हुसैन के घर सफ़े मातम बिछी हुई है। मुसलसल बारिशों के बायस पेशावर कैंट के करीब वाक़ वॉशिंग कॉलोनी मुकम्मल तौर पर पानी में डूब गई। गुज़िश्ता रोज से जारी मुसलसल बारिश के बायस कैंट रेलवे स्टेशन के करीब वाक़ वॉशिंग कॉलोनी में रेलवे मुलाजिमीन के क्वार्टर्स पानी में डूब गए और 500 के करीब खानदानों ने नजदीकी मसाजिद और मेडिकल प्लाजे में अपने बच्चों और खवातीन को मुंतकिल कर दिया, जबकि क्वार्टरों में पानी आने के बायस ज्यादातर घरेलू कीमती सामान भी तबाह हो गया। बास क्वार्टरों में बिजली के तारों की वजह से करंट भी आ गया है। नाज़रीन, मेरी धरती मेरी दुनिया में अब आपको लिए चलते हैं सिंध की धरती की जानिब और नजर डालते हैं सूबे के दूर दराज मकामात की चंद अहम खबरों और रिपोर्ट्स। उवैस और उमैसा ने अभी तो नई जिंदगी की शुरुआत करना थी। अभी तो उवैस के सहरे के फूल भी नहीं मुरझाए और उमैसा की मेहंदी का रंग भी मैला नहीं हुआ था कि तैयारे का हादसा उनके अहले खाना को जिंदगी भर का गम दे गया। 17 साला उमैसा और 25 साला उवैस की शादी उजलत में की गई। इतवार को वलीमा हुआ और पीर की सुबह हनीमून मनाने इस्लामाबाद के लिए रवाना हो गए। दोनों के लवाहिकीन को हादसे की इतला मिली तो किसी को उनकी मौत का यकीन नहीं आया। जब हकीकत का इदराक हुआ तो फिर कोई भी अपने जज्बात पर काबू ना रख सका और सब बच्चों की तरह एक दूसरे को गले लगाकर फूट फूट कर रोने लगे। कोई अवैस के सहरे के फूलों को चूमता और कोई उमैसा की बातों को याद करके रोता। एयरपोर्ट छोड़ा, मैं गले भी नहीं मिला उन लोगों से।
مجھے امید نہیں تھی کہ ایسا واقعہ ہو جائے گا۔ بلدیہ ٹاؤن کے مبشر اور طارق کے والدین شادی میں شرکت کے لیے ایک ہفتہ قبل ہی اسلام آباد پہنچ چکے تھے۔ بڑے بھائی مدثر کے روکنے پر دونوں نے چند روز بعد اپنی گاڑی میں جانے کا فیصلہ کیا، لیکن بارشوں کے باعث جب یہ ممکن نہ ہو پایا تو مجبوراً آج صبح جہاز پر سوار ہو گئے۔ مدثر نے بھائیوں کو اسلام آباد ایئرپورٹ پہنچتے ہی اطلاع دینے کی ہدایت کرتے ہوئے رخصت کیا، لیکن کیا معلوم تھا کہ اس کے بھائی اب کبھی اسے فون نہیں کریں گے۔ موٹر سائیکل کا ہارن سنتا ہوں تو کہ طارق آ گیا۔ مدثر اپنے آپ کو اس حادثے کا ذمہ دار ٹھہراتا ہے کہ وہ انہیں والدین کے ساتھ جانے سے نہ روکتا تو شاید دونوں آج اس کے ساتھ ہوتے۔ مبشر اور طارق کے دوستوں کا کہنا ہے کہ موت کا وقت تو مقرر ہے، لیکن ان جیسے دوستوں کی بے وقت جدائی نے ان کی آنکھیں نم کر دی ہیں۔ حادثے کے جو وجوہات ہیں بس ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ مطلب ان کی فل طریقے سے ان کی انکوائری کی جائے۔ واقعے کی تحقیقات اپنی جگہ، لیکن طیارے میں جاں بحق ہونے والوں کے لواحقین اپنے پیاروں کی جدائی قبول نہیں کر پا رہے، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ کاش وہ اس طیارے میں سفر نہ کرتے۔ کیمرامین عدیل علی کے ساتھ نورین آصف، دنیا نیوز، کراچی۔ کراچی کے علاقے پٹیل پاڑا کے رہائشی جہاں زیب کے خاندان کے 5 افراد ایک رشتہ دار کی فوتگی پر مانسیرا جا رہے تھے۔ ان میں جہاں زیب کی اہلیہ زبیحہ، 7 ماہ کا بچہ رواحہ، چچا ابراہیم اور دیگر 2 افراد شامل تھے، لیکن کون جانتا تھا کہ یہ ان کی زندگی کا آخری سفر ہوگا۔ جہاں زیب کے خاندان کے 5 افراد بورڈنگ کارڈ لے کر موت کے سفر پر روانہ ہو گئے، جبکہ مسز شاہین کو حاملہ ہونے کے باعث ایئر بلو کے عملے نے سفر کرنے سے منع کر دیا اور وہ ایئرپورٹ سے دوبارہ زندگی کی طرف لوٹ گئیں۔ کچھ مسافروں کی بکنگ ٹرانسفر کی گئی تھی، لیکن سیٹیں نہ ہونے کی وجہ سے انہیں بورڈنگ کارڈ نہ مل سکے۔ اب وہ اللہ کا شکر ادا کرتے نظر آئے ہیں۔ کہتے ہیں جسے اللہ رکھے اسے کون چکے۔ یہ وہی گھر ہے جہاں سے 5 افراد اس طیارے میں سفر کر رہے تھے جو کہ کراچی سے اسلام آباد گیا اور ایک حادثے کا شکار ہو گیا۔ تاہم مسز شاہین بھی اس طیارے میں سفر کرنے کے لیے ایئرپورٹ تو گئیں، لیکن ناگزیر وجوہات کی وجہ سے انہیں واپس بھیج دیا گیا۔ کیمرامین حسنین گلگرامی کے ساتھ کرن خان، دنیا نیوز، کراچی۔ کراچی میں ہونے والی موسلادھار بارش کے باعث سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے ٹریفک جام ہو گیا، جبکہ بلدیہ کے علاقے میں مکان کی چھت گرنے سے 2 افراد زخمی ہو گئے۔ اس کی مزید تفصیلات جانتے ہیں راجہ محمد ثاقب کی اس رپورٹ میں۔ ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی مونسون کی بارشوں کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ شہر میں ہونے والی موسلادھار بارش کے باعث شہر کی مرکزی سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کر رہی ہیں، جس کی وجہ سے معمولات زندگی بری طرح متاثر ہوئے۔ سڑکوں پر پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے ٹریفک کی لمبی قطاریں لگ گئیں، جس کی وجہ سے منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہوا۔ ٹریفک بہت جام ہے بارش کی وجہ سے، جس کی وجہ سے گھر جانے میں لوگوں کو مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ جام ہے 2 گھنٹے سے 2 گھنٹے صدر سے چلے ہوئے ہیں، ٹریفک جام ہے، پانی نکلا ہوا 2 فٹ پانی کھڑا ہوا پیچھے۔ کراچی میں ہونے والی بارش نے حکام کی کارکردگی کا بھی پول کھول کر رکھ دیا ہے۔ نشیبی علاقوں میں بارش کا پانی گھروں میں داخل ہو گیا، جس کی وجہ سے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ بارش کی وجہ سے لوگوں کی زندگی تو متاثر ہوئی ہے، اس کے ساتھ شہر میں تعمیراتی منصوبوں پر جاری کام بھی رک گیا ہے۔ بارش میں یار ایک تو ٹریفک ایکچولی اتنا زیادہ ہو گیا ہمارے روڈ پہ کہ سگنل فری کرنے کے بعد بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا اس کا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بہتر منصوبہ بندی اور زیر تکمیل منصوبوں کو جلد مکمل کرنے سے بارش سے پیدا ہونے والی صورتحال کو قابو میں لایا جا سکتا ہے۔ کیمرامین فرحان گل کے ساتھ راجہ محمد ثاقب، دنیا نیوز، کراچی۔ لاڑکانہ میں ایک محنت کش کے روزگار پر بجلی گر گئی، اس نے اپنی تباہی کا سوگ کیسے منایا، اس کی تفصیل جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شہر میں رات گئے تیز ہوائیں چلنا شروع ہوئیں تو نظر محمد کو کیا خبر تھی کہ یہ میلہ اس کا کمبل چرانے کے لیے سجایا جا رہا ہے۔ ہوا یہ کہ تیز ہوا سے بجلی کے تار ٹوٹ کر نظر محمد کے گھر پر آن گرے اور کرنٹ لگنے سے اس کا اکلوتا گدھا مر گیا۔ نظر محمد نے صبح اہل محلہ کو جمع کیا، ہیسکو دفتر کے باہر گدھے کی لاش رکھ کر ایسا احتجاج کیا کہ ایک عالم جمع ہو گیا۔ گدھے سے لپٹے نظر محمد کے بین سن کر ہر آنکھ اشکبار تو نہ ہوئی، لیکن لوگوں نے سوگوار کو ڈھارس ضرور دی۔ دھاڑے مارتے ہوئے نظر محمد نے صحافیوں کو بتایا کہ اسے بھری دنیا میں تنہا چھوڑ جانے والا گدھا اس کے والد کی نشانی اور اس کی کمائی کا واحد ذریعہ تھا، جو ہیسکو کی غفلت کا شکار ہو گیا۔ اس نے بتایا کہ اس کے پاس روزگار کا کوئی ذریعہ نہیں رہا، حکام اسے نیا گدھا لے کر دیں۔
چیف انجینئر ہیسکو غلام مصطفیٰ کی اس یقین دہانی کے بعد کہ نیا گدھا لے کر دیا جائے گا، احتجاج ختم کر دیا گیا۔ یہ وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد ابھی باقی ہے۔ عبدالستار عیدی سیلاب سے متاثرہ افراد کی امداد اور بحالی کے لیے فٹ پاتھ پر بیٹھ کر چندہ اکٹھا کر رہے ہیں۔